बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम बखैर होंगे। देखो, आज का जो हमारा एपिसोड है वो इस क़ससुन नबिय्यीन हिस्सा अव्वल का लास्ट एपिसोड है। इस एपिसोड में हम बताने वाले हैं कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को बादशाहत अता कर दी, कुएं से उठा करके उन्हें एक बादशाहत यानी कि एक बादशाह के ओहदे पर फाइज कर दिया, उनको उनके वालिदैन से मिलवा दिया, उनके भाइयों से मिलवा दिया, सबसे उनको मिलवा दिया और उसके बाद दुनिया की हर नेमतों से उनको नवाज दिया। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम उसके बावजूद भी अल्लाह तबारक व तआला को नहीं भूले, अल्लाह तबारक व तआला की याद से गाफिल नहीं हुए, अल्लाह से गाफिल नहीं हुए। वो ऐसा दुनिया के बादशाहों की तरह बादशाह नहीं थे, बल्कि वो अल्लाह के हुक्म से ही तो फैसला किया करते थे और अल्लाह के हुक्म को ही नाफिज किया करते थे। हर तरीक़े से वो जैसा अल्लाह की मर्ज़ी हुआ करती थी, अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक ही वो फैसला किया करते थे। तो वही आज के एपिसोड में बताया जा रहा है कि हुस्नुल आक़िबा, अच्छा अंजाम। हुस्न के माने आते हैं अच्छा, अल आक़िबा के माने आते हैं अंजाम। ठीक है, यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाला गया और कुएं में डालने के बाद क्या हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने उनको जो अंजाम दिया, आखिर में उनके सब्र का जो फल दिखाया वो बहुत अच्छा दिखाया। उनको जो अंजाम तक पहुंचाया, वो लास्ट जो उनका नतीजा निकला वो बहुत अच्छा निकला। तो इसीलिए हमेशा सब्र से काम लेना चाहिए, सब्र करना चाहिए। वलम यशग़ल यूसुफ अन हाज़ल मुल्क आज़िम, और यूसुफ अलैहिस्सलाम इस बड़ी बादशाहत में भी अल्लाह तबारक व तआला से गाफिल नहीं हुए। वलम युग़य्यिरहु, और इस बादशाहत ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को नहीं बदला। यानी ये कह रहे हैं कि इस बड़ी बादशाहत ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह से गाफिल नहीं किया और ना ही उनको बदला। ठीक है, यानी इतनी बड़ी बादशाहत मिलने के बावजूद भी, इतना ज़्यादा पैसा मिलने के बावजूद भी यूसुफ अलैहिस्सलाम को ये बड़ी बादशाहत भी बदल नहीं पाई, अल्लाह से गाफिल नहीं कर पाई। ठीक है, इसमें जो है ना शग़ला यशग़लु, इसके माने आते हैं मशगूल होना, और जब ये आन सिले के साथ आए तो इसके माने गाफिल होने के भी आते हैं। और लम, इस पर यशग़ल पर असली यशग़ला था, लेकिन लम जब इस पर दाखिल हुआ, लम ने आकर के यशग़लु क्या दिया, जज़्म दिया, जज़्म। क्योंकि लम जो होता है ये अपने माँ बात को जस्म देता है, यानी मुज़ारा को के आखिरी हर्फ को जस्म देता है। गय्यरा युगय्यिरु, गय्यरा युगय्यिरु के माने आते हैं बदलना। ठीक है, यानी उनको ज़र्रा बराबर भी नहीं बदला। वकाना यूसुफ यज़कुरुल्लाह, और यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह को याद करते थे, वयअबुदुहु, और उसकी इबादत करते थे, वयख़ाफ़ुहु, और उससे डरते थे। यानी बादशाहत मिलने के बावजूद भी यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने रब को, अपने अल्लाह को याद करते थे। ज़करा यज़कुरु, ज़करा यज़कुरु, इसके माने आते हैं याद करना। ठीक है, आबद याबुदु के माने इबादत करने के आते हैं, और खाफ़ या खाफ़ू के माने आते हैं डरने के, यानी अल्लाह तबारक व तआला से हर मामले में बहुत ज़्यादा डरते थे। वकाना यूसुफ यहकुमु बिहुक्मिल्लाहि, यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से ही तो फैसला करते थे। वयुनफ़्फ़िज़ु अवामिरल्लाहि, वो अल्लाह के अहकामात को नाफिज करते थे। यानी कि जिस चीज़ का अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया है उन्हीं अहकाम के ज़रिए वो लोगों के दरमियान फ़ैसला करते थे, लोगों को उन्हीं का हुक्म दिया करते थे, और अल्लाह के अहकाम को, अल्लाह का अल्लाह के जो अहकामात थे उन्हीं को नाफिज करते थे। नफ़ज़ा युनफ़्फ़िज़ु तनफ़ीज़न, नफ़ज़ा युनफ़्फ़िज़ु, ठीक है, इसके माने आते हैं नाफिज करना, यानी अल्लाह के अहकामात को नाफिज किया करते थे। वकान यूसुफ अल मुल्क कसीरन, और यूसुफ अलैहिस्सलाम इस बादशाहत को बहुत ज़्यादा नहीं समझते थे। वला यउद्दु शैअन कबीरा, और कोई बहुत बड़ी चीज़ शुमार नहीं करते थे। यानी अगरचे बादशाह थी, लोग समझते हैं हम बहुत बड़े ओहदे पर फाइज हो गए, बहुत बड़े बन गए, बादशाह बन गए, बहुत बड़ा समझते हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम की नज़र में इसकी कोई वक़्त नहीं थी बिल्कुल भी। ठीक है, वो इसको कोई बहुत बड़ी चीज़ शुमार नहीं किया करते थे।
عد یعد کے معنی آتے ہیں شمار کرنا. ٹھیک ہے. وکان یوسف لا یحب، یوسف علیہ السلام اس بات کو پسند نہیں کرتے تھے ان یموت موت ملک، کہ وہ کسی بادشاہ کی موت کی طرح انہیں موت آئے، کہ بادشاہ کی موت کی طرح موت آئے. ویحشر مع الملوک، اور بادشاہ کے ساتھ ان کا حشر ہو. یوسف علیہ السلام اس بات کو کبھی پسند نہیں کرتے تھے کہ ان کو بادشاہوں کی موت کی طرح موت آئے اور ان کا حشر جو ہو وہ بادشاہوں کے ساتھ ہو. بل کان یحب، بلکہ وہ پسند کرتے تھے ان یموت موت عبد، کہ وہ غلام کی موت کی طرح مطلب مرے. ویحشر مع الصالحین، اور کیا ہے نیک لوگوں کے ساتھ ان کا حشر ہو، وہ نیک لوگوں کے ساتھ اٹھائے جائیں. یعنی یوسف علیہ السلام کے دل میں بالکل بھی یہ بات نہیں تھی کہ وہ بادشاہوں کی موت کی طرح ان کو موت آئے اور وہ بادشاہوں کے ساتھ اٹھائے جائیں، بلکہ انہیں جو بات پسند تھی وہ یہ تھی کہ ان کو غلاموں کی طرح موت آئے اور وہ صالحین کے ساتھ اٹھائے جائیں. حشر، یحشر کے معنی آتے ہیں اٹھایا جانا. صالحین یہ صالحن کی جمع ہے. صالحن یہ اصل مطلب حالت رفعی میں تو صالحون آتا ہے، تو یہاں پر صالحین یہ مع کی وجہ سے آیا ہے، کیونکہ مع آ گیا تو صالحین حالت جری میں ہے، اور حالت جری میں یہ یا ما قبل مکسور ہی آتا ہے. وکان دعا یوسف، یوسف علیہ السلام کی دعا یہ تھی ربی، اے رب، قد آتینی من الملوک، کہ آپ نے مجھے بادشاہت عطا کی، وعلمتنی من تعبیر الحدیث، اور خوابوں کی تعبیر بھی مجھے سکھلائی. فاطر السماوات والارض، زمین و آسمان کو پیدا کرنے والے، انت ولی، جی آپ میرے ولی ہیں، فی دنیا میں آپ دنیا میں میرے ولی ہیں، والآخرتی، اور آخرت میں بھی، توفنی مسلمن، کہ مجھے مسلمانوں کی ساتھ وفات دے، والحقنی بالصالحین، اور مجھے صالحین سے ملا دے. یعنی یوسف علیہ السلام یہ دعا کرتے تھے کہ اے اللہ، دنیا میں تو نے مجھے بادشاہت عطا کی اور کیا ہے مجھے خوابوں کی تعبیر بھی کچھ سکھلائی. اے زمین و آسمان کو پیدا کرنے والے، آپ دنیا اور آخرت میں میرے ولی رہنا، میرے مطلب کارساز بن کر رہنا، اور مجھے مسلمانوں کی مطلب مسلمان ہونے کی حالت میں وفات دینا، اور مجھے صالحین کے ساتھ ملا دینا. وتوفاہ اللہ مسلمن، اور اللہ نے ان کو مسلمان ہونے کی حالت میں وفات دی. والحقہ بآبائہ ابراہیم، اور ان کو ملا دیا ان کے باپ ابراہیم علیہ السلام سے، واسحاق، اور اسحاق علیہ السلام سے، ویعقوب، اور یعقوب علیہ السلام سے. صلی اللہ علیہم، ان تمام پر درود ہوں، وعلی نبینا، اور ہمارے تمام انبیاء اکرام پر، وسلم، اور سلامتی ہوں. یعنی ان تمام پر ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ہمارا یہ حصہ مکمل ہوا، یعنی قصص النبیین حصہ اول مکمل ہوا. تو دیکھیں اس پورے حصے میں، اس پورے پارٹ میں ہمیں یہی نصیحت ملتی ہے کہ ہمیں ہمیشہ صبر سے کام لینا چاہیے، اور کبھی بھی اپنی خوشیوں کو، اپنے کسی بھی مطلب اچھی جو خاصیتیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہیں، ان کو دوسرے لوگوں کے سامنے زیادہ تر ظاہر نہیں کرنا چاہیے، کہ لوگ دشمن ہو جاتے ہیں، لوگ حسد کرنے لگتے ہیں، اور حسد کی آگ میں لوگ اتنے آگے نکل چکے ہیں کہ اپنے بھائی کو ہی انہوں نے کنویں میں ڈال دیا. لیکن یوسف علیہ السلام نے صبر سے کام لیا، اور صبر سے کام لینے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں بادشاہت عطا کی، اور دنیا میں مطلب ایک نبی بھی بنایا، اور ان کا انجام بھی آخر میں اچھا ہوا. تو ہمیشہ ہمیں صبر سے کام لینا چاہیے، اور ہمیں اپنے تمام انبیاء کے راستے پر چلنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ بنائے، اور ہمیں ان کے کاموں پر، جن کاموں کا انہوں نے حکم دیا ہے، جن کاموں کو انہوں نے بتلایا ہے، ان کاموں پر ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.